असी तो इस कीदे दे मालक जिन्हें जन्नत वेखनी उन्होंने मदीने जाना पैना। माँ बई ना बैती व मिम्बारी रोज़ा तुम मिर रियाजुल जन्ना, जिन्हें दुनिया च जन्नत वेखनी मुस्तफा दा रोज़ा वेख लवे, रियाजुल जन्ना दी क्यारी वेखे। हालौना शेरा दा सीना लोकां दियां लख ठारा साडी ठार मदीना मौलवी मौलवी नूं पैसे देवे भी क़यामत दी निशानी। मैं तो हैरान हो गया यार, कारी खालिद हज़ार पढ़ाता है, अल्लाह बरकत दवे। और जिन्हें तुसी बैठे जे ना गल समझण वाली, जदों हजूर दी मैं नात पढ़ा, जेड़े बंदे कहते हैं जी ये नाता नहीं पढ़ते, आ मस्जिद भाबियां दी जिवें भी नात पढ़न दिया तुसी भी, जे तुहानूं पढ़न तो डक्कन मैं तुहाडे तो पहलों बाहर निकला। हाँ जी, ते इल्जाम ना लाया करो, चन्न होवे ते सारा जग वेंदा है, चन्न चढ़े ते अपना भी वेंदा ते आ साडे मुल्क च ते मौलवी चन्न चढ़न ते हुण रात 11:30 बजे चन्न चढ़दे सवेरे ईद, वो तो काफ़ी बेचारे सौ जाते ने, भैनां जाग ला दिंदियां ने। क्यों जी सवेरे ईद वाले दिन मियाँ नूं खीर नहीं लभदी, वो दुध नूं ते जाग ला दित्ती। क्यों भी है जी, साडा मुल्क ते इज्जत है। अज जिन्ना तुसी मजमा बैठा है, अल्लाह तेरी उम्र च बरकत होर लिया। लव यू मेरा चन्न, अल्लाह तेरी उम्र च बरकत पाए। तुसी मुहब्बत करते हो, मेरे नाल प्यार करते हो, अल्लाह तेनू इन्ना दवे जिन्ना खूहां च पानी, ते नाल दुआ भी करना तेरी सस सारी उम्र तेनू छोटा गोश्त खवाए, गोभी दे नेड़े भी ना ले जाए। जा दवा ही है ना, मैं दवा ही देनी। अल्लाह जानदा जिन्ने मेरे चन्न आए ने, जरा अभी आवाज़ चुकिया कर जो मैं बोला, जरा ध्यान खोलिया कर। हुण जिन्ना मजमा नाल पढ़ना है, हालमना शेरा दा सीना लोकां दियां लख ठारा साडी ठार मदीना। अच्छा यार एक काम है, आ जड़ा कैमरा ना लगा, इदू इधर इधर बंदे मेरे पार्टी दे ते इधर इधर कारी यासीन दे। हुण मेरी तुसी इज्जत रखनी है सारियां ने, मैं तुहाडे कोल यू टर्न लैके इधर भी जा सकदा। तो हुण तुसीं अज मैं तुहाडा मुकाबला कराउणा है कि तुहाडी अल्लाह दे रसूल वास्ते जिथे शम्मां दा जिक्र होए ना उत्थे परवाने बोलदे ने। आ मुंडियां दियां शम्मां दा तां मैनूं पता है ना, मोबाइलां वालियां, ते आ दूजियां दियां शम्मां दा तां मेरा हुस्ने ज़न है कि तुसीं शम्मां रिसालत दे परवाने बैठे हो, शम्मां तौहीद दे परवाने बैठे हो। ते जरा हुण मैं मल्ले पता बंदे क्यों ने, नेकी च मुकाबला कराना जायज़ है, ते मौलवी दे कहण ते तुसीं पिंड च लड़ पैंदे जे, मेरे कहण ते सुभान अल्लाह नहीं कह सकते। हुण मैं जदों शेर पढ़ना ना बस तुहाडी सुभान अल्लाह दसे, फिर मैं अगे तकरीर जारी रखनी है। आलमना शेरा दा सीना लोकां दियां लख ठारा साडी ठार मदीना। जदों दी मस्जिद बनी इन्नी आवाज गूंजी कदी माशाअल्लाह। मौलाना यासीन साहब कहते पहली बार गूंजी है और कसमे दिल च तले है। और मैं जुमला कमा जनाब लफज सुनने वाला लोग कहते नहीं है जी नबी पाक नूं अपने वर्गा मनदे, अदरा लफज सुनने वाला है। असी तो खिलाफे सनाबे वाला हदीस फतवा बर्दाश्त नहीं करते, खिलाफे कुरान कदमा बर्दाश्त नहीं करते, तो उस नबी नूं अपने वर्गा किवें मन्नांगे? ओदी शान दे क्या कहने? 1.25 लाख पैगंबर विचों रब वखरे शान अताए। तू वड्डे भरावां दियां गल्लां करना वी, मैं नबियां नूं लै नज़ीर एक पासे रख दिता है। 1.25 लाख पैगंबर विचों रब वखरे शान अताए। हर लफ्ज़ शरीयत बनिया जदों सोने ने ज़बान हलाए। मेरा पैर जदों मेरा पैर जदों मेरा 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 पैर जदों वे बोले तौहीद
तौहीद दे मोती रोले सोना गल उदों सी करदा जदों दा सी हुक्म इलाही 1.25 लाख पैगंबर विचों रब वखरे शान अताए मैं पुछदा पलक दे तारियां नू दुनिया सौंगे तुसी क्यों जागदे जे चमक चमक बने जीनत आसमान दे जे चाक चाक नजरा थले के मार दे जे मैनू पलक दे तारियां जवाब दिता साडी बेजरा हाँ जान दिए वस चले 90 डी आ जाइए आवाज कुरान दी आमदीए नावे जिथे सारी कायनात दे मकाम दी इंतहा हुंदी है उथे मेरे नबी दे कदमां दी लगन वाली खाक दे मकाम दी इब्तदा हुंदी है यूं तो सारे नबी मोहतरम है मेरे सब जुदा है उनके रतबे की हद क्या बयां मेरे आका का रुतबा जुदा है हमने अपने बड़ों से सुना है मुफ्ती असगर हाज़म से पढ़ा है अब या अजीजी से पढ़ा है हमने अपने बड़ों से सुना है हमने अपने बड़ों से सुना है एक अल्लाह ही उनसे बड़ा है फरमाए सेहत वाली जिंदगी दा तुहाडी मुहब्बत आ तुसी इन्ने बाज़ौक लोग हो कसमें 90 डी च मैं इन्ना आन के प्यार वेख्या मेरा दिल करदा वा भी 8 दिन ही आउंदा ही रवां और तुसी इन्ने बाज़ौक बंदे इन्नी मुहब्बत वाले तुहानू मैं कह रहा पढ़ो तुसी पढ़ी आउंदे नहीं तो मैं बिहाड़ी वाल तकरीर करन गया उत्थे मैं एक बंदे नू कहा बाबा पढ़ तो बाबा उठ के खलो गया मैं खैर आंदा मेरी गल सुन मैं आखा मैं तेनू इन्नियां सुनाइयां तू सुनिया चल तू भी सुना ला एक आंदा जे यही बोलना है जे यही पढ़ना है तेरा स्यापा कद नहीं किया है मैं बाबा ना पढ़ मोबाइल जेब में डाल आज कितने दोस्त अहबाब बैठे हैं मैं आज बड़ा खुश हुआ ताड़ी मस्जिद च आया तुसी ते कसमें तन तो भी सुनते पै जे मन तो भी सुनते पै जे और मेरा दिल खुश होया ताड़े पिंड तकरीर की आन के हाँ कारी इस्माइल मीर मोहम्मदी साहब माशाल्लाह सुनते पे ने मेरा चन मेरा मक्खन मेरी मलाई वीडियो कॉल ते आई अल्लाह कारी साहब ताड़ी उम्र च बरकत पावे सेहत वाली जिंदगी दवे पर इस पिंड वीडियो कॉल नहीं आनी क्योंकि इत्थे सिग्नल नहीं आउंदे मैं वेख्या आन के सिग्नल नहीं आते अल्लाह उम्र च बरकत फरमाए ईमान ताज़ा वे अल्लाह राजी होवे हुण मिल के प्यार ना पढ़ना सरूर आ जावे मैं जुमला कवांगा प्यार नाल चन चढ़े आमीना दे लाल दा मिल के पढ़ना है इन्ने तुसी बैठे जे मैनू पता तुसी आप बड़े चन चाड़ के बैठे ते खुदा दा वास्ता इत्थे हजूर वास्ते नहीं तुसी पढ़ सकते सारे पार ले पढ़ना है चन चढ़े आमीना दे यार ऐस पासों सज्जे खब्बे पहले मैनू सुन लो फिर नात नाल पढ़नी हाँ एक मैं तुहानू दुआ भी देन लगा है या अल्लाह मैं 27 साल हो गए तेरे दीन नू सुनाउंदियां मौला मेरी दुआ मन्नी तेनू मेरी नेकी दा वास्ता ही
ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਨਬੀ ਲਈ ਨਾ ਬੋਲੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਪਣੇ ਬੁੱਢੀ ਅੱਗੇ ਤੇ ਸ਼ਰੀਕਾਂ ਅੱਗੇ ਵੀ ਨਾ ਬੋਲੇ। ਲਓ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁਆ ਮੈਂ ਦੇਤੀ ਹੈ। ਲੈ ਹੁਣ ਮਿਲ ਕੇ ਪਿਆਰ ਨਾ ਪੜਨਾ ਇਨਾ ਮਜਮਾ ਚੰਨ ਚੜਿਆ ਆਮੀਨ। तुसा कहना आमना दे लाल दा मैं पढ़ांगा चन्न चढ़िया अल्लाह सोने स्टेज तो नहीं पढ़ते जिंदा लाशां बैठियां इन्हों भी पढ़ावी चन्न चढ़िया। सारे मेरे चन्न स्टेज वाले भी पढ़ो आवाज़ इको जी आवे साउंड वाला भी पढ़े सज्जे खब्बे सारे बुजुर्ग भी पढ़न चन्न चढ़िया आमीन। हाँ मुक गईया जग तो रातां कालियां सदके वारे जावन वेखन वालियां। ਇੱਥੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਮੈਂ ਵੇਖੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ 3 ਮਹੀਨੇ ਕਰੀਮ ਲਾਉਂਦੇ ਮੂੰਹ ਅਮਰੀਕਨ ਹੁੰਦਾ ਧੌਣ ਪੈਰ ਅਫਰੀਕਨ ਹੁੰਦੇ। ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਫਿਲਟਰ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ ਮਿਸਰ ਦੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਇੱਥੇ ਹੀ ਉਤਰੇ ਨੇ ਤੇ ਜਦੋਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈਦਾ ਉਲਟੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਚੱਲਿਆ ਫਿਲਟਰ ਲਾ ਕੇ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ ਮੌਮਨ ਜ਼ਾਹਰ ਬਾਤਨ ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਹਾਂ ਅੱਜ ਜਿੰਨੇ ਮੁੰਡੇ ਸੁਣਦੇ ਪਏ ਹੋ ਪੁੱਤਰੋ ਸਨੈਪ ਮਾਡਲ टिकटॉक मॉडल फेसबुक मॉडल यूट्यूब मॉडल मैं मौलवियां भी एक गल करा जो मैं आया सा ना टिकटॉक से इन्होंने मौलवियां पाकिस्तान झेठली उत्ते लैंदी नासर मदनी इंजदा है नासर मदनी इंजदा है टिकटॉक से आता है फेसबुक से आता है यूट्यूब से आता है ये इंज मैं कहा तुसी खे खाना है हुण सारे ही आ गए क्यों नहीं मौला ना हुण सारे ही आ गए हुण ते बल्कि कसमें जो बहिंदे ने ना वो जो बहते हैं जेब च पाम बैल जो बहते हैं उदों कहते हैं वेखा जरा कैमरे का व्यू ठीक है। क्यों हजरत साहब सच्ची नहीं गल आ मेरा पुराना यार की ना है मौलाना अलामा अख्तर जैदी साहब पूछो और मैं तुहानूं इत्थे एक नुकता भी दसा आले तशीच एक जैदी है जिन्हां जैदियां दा उधर रह के भी कीता कि सहाबा नूं गाल नहीं कढनी। जैदी जिहड़े लोग ने सैयद ये बड़ी उच्चे ने सैयद तो सारे उच्चे होंगे तानू भी मैं कहांगा जिते सैयद मिले ना उहदी इज्जत ये समझ के नहीं करनी कि इन्हें सैयद आख्या पता नहीं है कि नहीं ये वेखना कि इन्हें निस्बत हजूर वाल की है मैं इज्जत करनी है ये होवे ना होवे इन्हें क़यामत नूं जवाब देना। तुसी सिर्फ सैयद जड़ा कह दे उहदी इज्जत करया करो। तवज्जो मेरे वाल रखो बड़ी वड्डी मैं गल समझाउण लगा मैं एक एक गल तुहाडे अज ज़हन च पल्ले पाउणी ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਵੀ ਭਾਈ ਇਹ ਤੇ ਜਨਾਬ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਨਾਤ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਮੰਨਦੇ ਨਹੀਂ ਆ ਨਾਸਰ ਮਦਨੀ ਅਜੇ ਤਕਰੀਰ ਸ਼ੁਰੂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਤੇ ਮੈਂ ਮੁੱਢ ਬਣ ਰਿਹਾ ਜੇ ਤਕਰੀਰ ਤੇ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣੀ ਹਜੇ ਤੇ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਮੁੱਢ ਬਣ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਹੈਗੇ ਜੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਇੰਨੇ ਮਜਮੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਲੱਗਾ ਹੈ। ਬੋਲੋ ਬਈ ਚੰਨ ਜਿਹੜਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਸੁਣਨ ਦਿਆ ਬੰਦਾ ਸਾਡੇ ਗਵਾਂਢੀ ਮੁਲਕ ਆਂਦਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਚੰਨ ਤੇ ਚਲੇ ਗਏ मैं क्या फिर ऐ सियाने बड़े आ तुहाडा बार्डर किधर इधर ही है ना बार्डर इधर ही है इधर चलो दूर भी है तो इधर ही है ना आ नाल हैड सुलेमान की ते नाल बार्डर क्यों जी केड़ा दूर है असरवाद आ पाक पतरों निकलना एक पुल लंघना ते अगे अगे बार्डर मैं तो पता फिरिया चप्पा चप्पा वो तो किबले दा हेर फिर लगदा तो मैं पूछ लिया भाभी किधर है क्योंकि तुहानू पता हुंदा इधर है असी तो आए तुहाडे पिंड पहली बार। अच्छा वो कहते हैं जी सियाणा बड़ा है मैं कहा की सियाणा है जी असी चंद ते पहुँच गए मैं कहा चंद ते पहुँच के भी किहड़ा भार ढालिया उत्थे जाके भी तो गां दा मूत्र ही पींदे कहते फिर सियाणे कौन मैं सियाणे ते मौलाना यासीन साहब दे वड्डे सियाणे ते भाई खारी खालिद नूरपुरी दे वड्डे तुहाडे बजुर्गां दा की नाम तालब हुसैन साहब दे वड्डे और सियाने ते भाई आसफ दे वड्डे सियाने ते नासर मदनी दे वड्डे जिन्ना हिंदुस्तान छड़ के पेशाब छड़ के ते कलमा नबी दा पढ़ के जम जम पीता है सियाने ते असी होए ना ते 2025 च भी लोग गां दा मूत्र पींदे
تے ساڈا بھاویں جڈا مرضی گزریا بندہ ہوئے نا، بھاویں نماز نہ بھی پڑھدا ہوئے، بھاویں ہے بھی پلیت پر وہی پیشاب دیاں چھٹاں تو بچدا کہ نہیں بچدا؟ وہی بچدا، وہی بچدا۔ جنہیں تسی بیٹھے جے دھیان نال گل سمجھیا جے، انہوں دھیان نال تسی یہ کہندے ہو، میں بندیاں نوں آکھیا بھائی اللہ نے جانوراں نوں کنی عقل دتی ہے، کھوتا بھی پیشاب اوتھے کردا جتھے پولی جگہ ہوئے یا پانی ہوئے، لتاں چوڑیاں کر کے کردا، مینوں چھٹا نہ پین۔ کیوں جی انجی ہے بزرگوں؟ میں جنی گل سمجھائی ہے تانوں سمجھ آ گئی؟ سیانے تے تانوں کوئی پوچھے کہ تاڈے وڈیاں نوں پیشاب چھڈا کے زمزم کنے پیایا تے آکھیا جے چن چڑھیا آمینہ دے۔ یار نال چلا کے رکھ، ہاں ایکو تو اس ہی بند کر کے بہ جانا ہے، میرا زور لگتا پیا، صرف مکسر تینوں کیا نہ ڈبل آواز آئے، باقی ایکو چلا کے رکھ۔ ہاں جی اینج چک جو مریم نے کسان چکے، اینج آواز چک، چن چڑھیا آمینہ دے دا مک گئیاں جگ تو راتاں، صدقے جاواں مسلمانوں، میرا نبی بڑی شان والا بڑی آن والا بن کے آیا وے، کملی والے دی شان دے کیا کہنی، کوئی شعبہ لے کے آؤ جدے چ مصطفیٰ دی رہنمائی نہ ملے، میرا نبی بے مثل تے بے مثال ملے گا، کملی والے دا شان بڑا اچا ملے گا، مصطفیٰ دا دیدار ملے گا، کملی والے دی نوکری ملے گی۔ عزیزان من آؤ مسلمانوں، امام الانبیاء نو ماننے والو، میرے سرکار امام الانبیاء رحمت للعالمین نبی دا کلمہ پڑھن والے، ودوہا دے چرے والے، واللیل دیاں ظلفاں والے، ماں داغ دے کاجل والے، عالم نشہ دے سینے والے، حلیمہ دے راج لارے، احمد مجتبہ محمد مصطفیٰ نو ماننے والو، میرا نبی عام نہیں گاؤ، ہر شعبے وچ تو آنا نبی نو اپنے وڈے براور کا مان دے نہیں۔ ہائے میرے اللہ کیڑے پاسے مولویاں نے لوکاں لاتا ہے جدا کلمہ پڑھنے آؤں، اسیو دے بارے کی کہنے آؤں، مکے چان چڑھے آ جگ لو ہو گئی۔ قرآن کہندہ ذرا توجہ میرے وال، نزلہ علی محمد وہو الحق، جو میرے محمد تے نازل ہویا ہے کل بھی حق ہے، اج بھی حق ہے، قیامت تک حق ہے، مل کے پیار نال مکے چان چڑھے آ جگ لو ہو گئی۔ تے سونا کفر دی رات مکان آیا، راہ پھلیاں جاندیاں رایاں نوں۔ میں تانوں کیا سی میں تقریر انج دی کر جانی، سویرے گلیاں چ لوکی آکھن گے توں کتھے ساں، راتی مدنی آیا سی اور توں کتھے ساں۔ یہ انشاءاللہ ہی نہیں ہے، یہ بڑے کئی بیٹھے نے رجائیاں شد۔ ہاں جنا مجمع ہے نا قسم بار تک مینوں خوشی بڑی ہے، جڑے کھلوتے نے اللہ انہاں دیاں جیباں سلامت رہن، کھلوتے بندے دی جیب کٹی جاندی ہے، تایا تو تے گھر رکھ آیا سب کچھ۔ اللہ میرے تائے دی عمر چ برکت فرمائے، لو یو قسمیں میرے چان پیار کر دے نہیں۔ میں شعر پڑھاں گا تانوں سمجھ آئے گا، مکے چان چڑھے آ جگ لو ہو گئی، تے سونا شرک دی رات مکان آیا، راہ پھلیاں جاندیاں رایاں نوں، تے سونا جنت دا راہ وکھان آیا۔ تے میں وچ تھوڑا جہا نا شعر وعدہ کیتا ہے، اسی نہ قرآن چ وعدہ کرنے نہ حدیث چ وعدہ کرنے نہ شریعت چ وعدہ کرنے، آ شعر میں وداؤں لگا تھوڑا جہا، مکے چان چڑھے آ جگ لو ہو گئی، تے سونا بتاں دا راج مکان آیا، راں اوے پیشاب پیون والیاں نوں، تے سونا
زمزم دا جام پیان آیا میرے نبی زمزم دا جام پیان آئے اور ایک جملہ میں مکے گیا تو میں اتنے پوچھیا میں کہا ایتھے ہر گلی چ بت سی نظر نہیں آتے 360 بت کعبے چ سی نظر ہی نہیں آتے ادھر گیا تو نہیں بت جدھر جاواں یہ ہوئی اتوں ہی لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لے تسی جے میرے نال رل کے پڑھ لو اللہ تہاڈا بھی نمبر لا دے گا ذرا نمرہ مسجد والا منظر بنا دو عرفات والا منظر اتھے ہر بندہ کہہ رہا ہوندا ہے اقرا تسی بھی سارے کہو لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک جدو لا شریک تے ہم ہاتھ کھڑے کر دینے نے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک اچھا یار ایک میرا جملہ یاد رکھنا جڑا میرے نال رل کے اجے پڑھ لے گا نا اے تلبیہ میرا یقین کہندا ہے انشاءاللہ اللہ نے ویکھنا اینوں اینی طلب ہے اللہ نے تانوں اگلے سال میدان عرفات چ بلا لینا جی اور اتنے مسجد نمرہ چ بزرگوں جدو لبیک پڑھ دے ہیں نا تے قسمیں چھال آندی ہے میرے ایر کی سر چ نا وہ چھتریاں وج کے نا زخم ہو گئے پر میں اپنے حاجیاں نو کہا میں اتھے ہی جانا میں اپنے خیمے تو نکل کے سیدھا مسجد نمرہ گیا تے گرمی بھی بڑی میرے لاگے حاجی بے ہوش ہون کئی مر بھی گئے شہید ہو گئے میرے سامنے اکھاں دے لاشاں پئیاں تے پر میں جڑا اتھے سرور دوجی ورا لیا نا توجہ میرے وال 6 ورا ایویں نہیں چلے گیا سال چ کوئی کناں نو لذت ملدی ہے تو دل نو سکون ملدا ہے کوئی اکھاں نو ٹھنڈک ملدی ہے تے جانا بابا کہندا نہیں تے ہوندا جدوں کنداں دسن مدینے دیاں تیواں ٹھردیاں ساریاں سینے دیاں اللہ مانن نو ہن جی کردا ٹھنڈیاں ٹھنڈیاں ہواواں مدینے دیاں ہن میں جدو دوبارہ کواں سٹیج تو سجے کھبے تسی اقرا تصور رکھ کے پڑھو سجے کھبے نہ ویکھیا جے جدو میں پڑھی جاواں تساں وی نال پڑھی جانا ہے تے ذرا تصور مکے مدینے لے جیا جے تے پھر لذت ویکھیا جے سارا نکلو 90 ڈی چ ذرا آپا پوری مسجد دا ماحول بنا دیے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک اللہ جاندا میں پورے مکے چ پھریا ہر گلی گیا شارع ابراہیم شارع ہجرہ تے گیا میں گدہی چ گیا میں عزیزیہ وال گیا میں غزہ دے علاقے چ گیا میں جبل عمر تے گیا جبل کعبہ تے گیا وہ میں جبل نور تے گیا جبل سور تے گیا ہر طرف پوچھیا وہ بت کتھے نے آندے تھے ایک چن چڑھے آئے مینوں آکھے میں یار ایتھے تے بڑے بڑے بت کوئی دھیاں دین والا کوئی پتر دین والا بتاں نوں لوکی ماندے سی کوئی رزق دین والا کوئی چوری کراؤن والا کوئی لباؤن والا بولو کوئی پتر دین والا کوئی کھون والا 360 بت سی میں آکھیا
ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਬੋਤੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ? ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ, ਤੁਸੀਂ ਅਰਬੀ ਜੇ ਇੱਥੋਂ ਦੇ। ਆਂਦੇ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਚੰਨ ਚੜਿਆ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਕਿੱਥੇ ਚੜਿਆ? ਕਹਿੰਦੇ ਆਓ ਵਿਖਾਈਏ। ਸਫਾ ਮਰਵਾ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਲੈ ਗਏ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਘਰ ਵੱਲ। ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਥੇ ਚੜਿਆ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਇਹ ਕਿਹਦਾ ਘਰ ਹੈ? ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਚੰਨ ਚੜਿਆ ਆਮੀਨਾ ਦੇ ਦਾ, ਦੁਬਾਰਾ ਚੰਨ ਚੜਿਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਇਸ ਚੰਨ ਚੜਿਆ ਤੇ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਸ਼ਿਰਕ ਤੋਂ ਬਾਜ਼ ਆ ਗਈ। ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ ਪੜਿਆ ਫਿਰ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰਕੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੇ ਬੂੰਦਾਂ ਦੀ ਖਖਰ ਹਲਾਈ। ਆ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪੂੰਡਾਂ ਨੂੰ ਹਿਲਾਉਂਦਾ। ਜੇ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੂੰ ਛੇੜਾਂ PTI ਖਿਲਾਫ, ਜੇ ਨੂਨ ਲੀਗ ਨੂੰ ਛੇੜਾਂ ਨੂਨ ਲੀਗ ਖਿਲਾਫ, ਜੇ ਪੀਪਲ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਛੇੜਾਂ ਉਹ ਖਿਲਾਫ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਖਿਲਾਫ ਹੋ ਜਾਓ, ਸਾਨੂੰ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ। ਅਸਾਂ ਨੌਕਰੀ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਨੌਕਰੀ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ। हाँ जी ऐना मजमा है। तवज्जो मेरे वाल। मैनू बड़े बड़े बंदे समझते सी इन्हें खरे नून लीग को पै चुके ने। हुण जदों मैं उन्होंने छड्डिया तो आंदे यार ये तो बंदा ही बड़ा साफ है। हुण वो भी आंदे यार ये तो बड़ा साफ है। वो चलियो 27 साल लाए ने ते जे मैं गिल्टी हुंदा कोई रला माल हुंदा ना उन्हां उन्हूं चुक के जेल च मारना है। हाँ जी मैं अपने आप नूं अपने अल्लाह दे सामने पेश करना है। असां अपनी शोहरत नूं कदी मिसयूज नहीं किया। पिंड पिंड सुन जाना है, जिन्ना मर्जी मशहूर हो जा, फोन आप सुनना है, टाइम आप देना है। बोलो मशहूर मौलियों को तो टाइम लेना ही बड़ा औखा है, तो इत्थे वालना ही बड़ा औखा है पिंड च। तो जिहो जी सड़क इत्थे तो मौलवी पिछे ही मुड़ जाए भी मेरिया मोहरे हिल गए ने। पुत्र बैठ जा तू सड़क नापन चलना है। बह जा भावें मेरे जोड़ा च बह जा, भावें किसानां दे जोड़ा च बह जा। अल्लाह जानदा पुत्र ना इंज करया करो। तेनू की चमूने लड़े, तू किधरों तुरया किधर तुर पिया में ध्यान करी। माँ शकरे जाए मेरा चंद लव यू। अल्लाह तेरी उम्र च बरकत फरमाए। मेरे कोल बैठ हयातियां माँ ने सारी जिंदगी सस दा प्यार लवे। मैं सदके जावां किन्ने मेरे चन्न आए जे। ओ मेरा चन्न मेरा मक्खन मेरी मलाई। नासर मदनी तेरे 90 डी आया वे और मैं गल्लां बड़ियां खरियां समझाउण आया वे। मैं शेर पढ़ना है अल्लाह जानदा है। मैं सदके न ऐलान करके मुहम्मद ने बूंदा दे खकर हलाए। बने सारे दुश्मन लहू दे आए। फड़ो मार मारो ये फिर दे दुहाई। ये साडे मबूदां दा भेद जमिया लई फिरदा इको खुदा दी खुदाई। वो बिजली का कड़काता या सौत हादी अरब के ज़मीन जिसने सारी हला दी। हर दिल में एक नई लगन सी लगा दी। एक आवाज़ में सोई बस्ते जगा दे। मेरे नबी ने एक आवाज़ च बस्ती जगा दी थी। कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफले हो तमले कुल अरब वल अजम। लोगो अल्लाह नु इलाह मान लो कामयाब हो जाओगे। सारे आंदे गल बनांदा अल्लाह है। एक गल मैं पढ़ा 90 डी च ते कमाल नहीं सारे ही रब दे मनन वाले बैठे ने। ते नबी पढ़े उत्थे खलोके जिथे 360 रब बैठे। किन्ने 360 बुत ते उन्हां दे मनन वाले कोल चौधरी सरदार। ते नबी दा जिगरा वेखो किड्डा है। वो कहंदे ने 360 साडी बनाउंदे ने। अज भी कई मौलवी बड़े अंतरे ने लोकां नूं नहीं रब गुनाहगार दी नहीं सुनदा, अल्लाह नेकां दी सुनदा है, गुनाहगारां दी नहीं सुनदा, अल्लाह ने कदी सुनता है। मैं मौलवी तेनू कलरी सप लड़े है लैटरीन च डिगे तेरा चूड़ा टुटे हैं अज गुनाहगार दी रब नहीं सुनता। ऐस कुरान च लिखिया अल्लाह करीम ने फरमाया मेरे प्यारे मूसा फरमाया दरिया विचों लंघना है। मौला के दरिया दियां मौजां पिछे फरौन दियां फौजां। बेनियाज ने फरमाया कुल ना
سلام علی ابراہیم